बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है तासु बखैर ठीक ठाक बे। दी वीडियो के बता सर जो डिस्कस को इंशाल्लाह द साउंड हवाले सरा चे साउंड वैसता साउंड पैदा की संगा और नो साउंड संगा प्रोड्यूस की द साउंड हवाले सरा जमगा डिस्कशन स्टार्ट शो दा चूंकि यूनिट नंबर 11 दे क्लास 10 न पदी के टोल द साउंड हवाले सरा डिटेल दे। ओके फर्स्ट यूनिट यानी यूनिट नंबर 10 आगमुगा कम्प्लीटली फिनिश को और दाम सर टोटली न्यू यूनिट थे द साउंड हवाले सर दे नो साउंड बकी इंशाल्लाह मुंगा डिस्कस को चूंकि साउंड मुंग दीदा पारा डिस्कस को तस्त पता दाफ फिजिक्स की मुंगा मैटर और एनर्जी डिस्कस को नो साउंड द एनर्जी यो फॉर्म दे यो शक्ल दे नो देव जना मुंगा देवाने पूरा यो यूनिट जोड़ करे छि तास्ता दी एनर्जी बारा किम इंफॉर्मेशन राशि तासो तासो चिकम नॉलेज दे अगर नोरम ज्यादा छी द साउंड हवाले सरा दी एनर्जी हवाले सरा नो देव जना यूनिट नंबर 10 सॉरी यूनिट नंबर 11 बेस थे साउंड बांधी नोराजी ची और डिफाइन कुछ साउंड वॉइस था द साउंड डेफिनेशन से शेदे या मख इंशाल्लाह दी बांधी तफसीलन खबर को नमुंगा दिस विले शो साउंड इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी साउंड is a form of what of energy sound dear students the answer the energy your form दे या the energy your शक्ल दे और दा असल की कोले सशी नमुंगे से शो which produce hearing sensation in our ear बिल्कुल डियर स्टूडेंट सिंपल वर्ड्स के मंग दिस वेले शो ची साउंड बुंग सरा द एनर्जी यो फॉर्म दे द एनर्जी साउंड इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी द एनर्जी यो शक्ल दे विच प्रोड्यूस हेयरिंग सेंसेशन चिदा सेंसेशन पैदा कई खुद से सेंसेशन डियर स्टूडेंट्स हम पहले शो चिदा हेयरिंग सेंसेशन पैदा कई या द औरिदो सेंसेशन पैदा कई और चरता पैदा कई डियर स्टूडेंट्स नुपा ईयर के मंग सरा दादा और दो सेंसेशन पैदा कई ठीक शो दम सर मुख्तसर गुन तक की डेफिनेशन शो द साउंड चिता सरमा इंट्रोड्यूस को नो दी तमंग सवायु या अमंग दिस सिंबल शो ची साउंड डियर स्टूडेंट अमंग दिस सिंबल शो ची साउंड इज अ वाइब्रेशन साउंड इज अ वाइब्रेशन टेस्ट स्टूडेंट्स मुंग दिस में साउंड द असल की मुंग सर से यो वाइब्रेशन दे ठीक शो या यो डिस्टर्बेंस दे चिदे सकाई एनर्जी ट्रेवल काई ठीक शो डियर स्टूडेंट्स एनर्जी मुंग सरा ट्रेवल की ओके द साउंड द पारास इम्पोर्टेंट पॉइंट्स दी नोता सरबा आगम डिस्कस को सम इम्पोर्टेंट पॉइंट्स some important points the sound the paramount सरस ज़रूरी points दी चिदा तास्ता पतवी दा तास्ता मालूम हुई टिक द डियर स्टूडेंट्स नुपागी के मंग सरा नंबर फर्स्ट पॉइंट चिकम दे अब मंग सरा दा दे चे साउंड इज एन एनर्जी साउंड is an what energy साउंड मुंगसरा एनर्जी दा यानी द एनर्जी यो शक्ल ले मुंगसरा सिंगा चे मुंगसरा नूर एनर्जीज दी लगा फॉर एग्जांपल नूर एनर्जी मुंगसरा सिंगा दी काइनेटिक एनर्जी दा काइनेटिक एनर्जी देना अलावा पोटेंशियल एनर्जी दा एटसेट्रा सिंगा चिद्दामुंग सर द एनर्जी किस्मु नदी शक्लु नदी नोदक शांति मुंग सरा द साउंड उमम द एनर्जी यो शक्ल ले दा तासु या सा डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट पॉइंट दे अमुंग सर सशे दे
Dear students, Musara, next point the law of conservation of energy apply to sound. Law of conservation of energy apply to sound. Dear students, bul chikama ha point te no kamung sarade law of conservation of energy the sound bandi apply de yani sound in the para the applicable de और दागी वजह से the dear students तासुल example दर कोम दलता तासुल बदा clear schedule pa asana bandi for example munga usually dear students munga saka munga clap ka we clap कल munga clapping को क्लैपिंग नो क्लैपिंग सरा असल की उशिसो क्लैपिंग सरा साउंड पैदाशी वेरी गुड क्लैपिंग सरा साउंड पैदाशी और द साउंड सिंग पैदाशो असल की मुंगा सिकड़ी चिदा साउंड पैदाशो नो डियर स्टूडेंट्स ता सुदा या साथे मुंगा दलता मस्कुलर एनर्जी चिकमा मस्कुलर एनर्जी दा जमुंगा मसल की कमा एनर्जी दा मस्कुलर एनर्जी मस्कुलर एनर्जी मुंगा कन्वर्ट कसदा साउंड एनर्जी था नो टोटल एनर्जी मुंग सरा कन्वर्ट दी यानी मस्कुलर एनर्जी से शुआ अवा असल की कन्वर्ट शुआ साउंड एनर्जी था कन्वर्ट शुआ टिक शुडियर स्टूडेंट्स नो मुंग वेलेशु लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई टू साउंड सिंगा अप्लाई कीगी नो तासु शर्मा एग्जांपल डिस्कस को हाँ जी नेक्स्ट पॉइंट मुंग सरदे आगे ज़्यादा ज़रूरी है साउंड पॉइंट नंबर 3 और आगे मुंग सरदे डियर स्टूडेंट्स साउंड मस्ट ट्रेवल थ्रू अ मीडियम साउंड मस्ट ट्रेवल थ्रू अ मीडियम डियर स्टूडेंट्स साउंड बखा मखा चिकला पैदाशी नो दब दी दारा पकार दे मीडियम का मीडियम नवी दब नशी सपोर्ट के दे दब मख की नशी ट्रांसफ़र के दे ठीक दा इंशाल्लाह लास्ट के बजता सरदे बांधी खबर को जे साउंड सिंगा प मीडियम की ट्रेवलिंग कई ददी माइक्रोस्कोपिक बिहेव संगा दे माइक्रोस्कोपिकली तास्त बखकारशी छि पार्टिकल सिंगा यो बल सरा हेल्प कई सिंगा यो बल सरा यो बिल सपोर्ट कई और साउंड एनर्जी मख के ट्रांसफ़र कई ठीक द डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट तासु दा खबर डी रजात साथी ज़रूरी खबर द साउंड द पारा नोट साउंड वेव cannot travel through vacuum. डियर स्टूडेंट्स दा तासु याद साथी साउंड वेव चरतम प वैक्यूम की नशीतले और दागी वजह से दादी तल नंबर पॉइंट की मालिक कली दी ची साउंड मस्ट ट्रेवल थ्रू अ मीडियम का मीडियम भी साउंड वेव्स पर ट्रेवल कीगी अदरवाइज दा चरता हम न ट्रेवल की दा पॉइंट डीर ज़्यादा अहम दे तासु दा याद साथी खजी तास तो पता हो लगी दा ची साउंड सशे दे साउंड या वाइब्रेशन दे या यो डिस्टर्बेंस दे ची दा ट्रेवल कई एनर्जी ट्रेवल कई from one place to another place. Now here is a question, how sound is produced? Sound पैदा की सिंगा okay like for example master दी टाइम की पेंस दी आयद दी साउंड तासु आवराई दी टाइम की ओके साउंड पैदा की सिंगा फॉर एग्जांपल दी टाइम की तासु गोरई पेंस दी हाँ जदी तासु से साउंड और रही नो बिल्कुल तासु आंसर दे नो और तासु ठीक हुआ दी टाइम की साउंड और रही हाँ दी टाइम की तासु साउंड ना और रही काबिल पिन तासु ठीक है साउंड और रही या तासु दा मार्कर ठीक है आज दी साउंड तासु और रही
Now right also sound. Okay, no question dade chi sound singa peda ki. Question daltade how sound wave is produced. This is question. How sound wave is produced. Sound wave singa peda ki. No da yasa the dear students batas the sentence uli kamaga exact the answer de. It is produced. Answer the tasu dear students. It is produced by vibration of different objects. Okay, आंसर तास त मिलाओ शो साउंड असल की पैदा कीगी द वाइब्रेशन न पैदा कीगी कल ची बॉडी वाइब्रेशन कई नो दागी न आवाज पैदा कीगी यानी मुंग दा खबर नोट का चिकल यो बॉडी वाइब्रेशन कई नो दागी न बस पैदा कीगी साउंड ब पैदा कीगी ओके वाइब्रेशन इंतहाई ज़रूरी दे तो यो बॉडी ना द साउंड पैदा कीदू द पारा अब वाइब्रेशन से तवेले शी नो द याद साथे वाइब्रेशन ऑलरेडी मुंगा इंट्रोड्यूस करे दे वाइब्रेशन वेलेशी टू एंड फ्रो मोशन था टू एंड फ्रो मोशन था चिकल योर बॉडी टू एंड फ्रो मोशन कई आगे तमंग सो आर यू डियर स्टूडेंट्स वाइब्रेशन इट्स मींस चिकल योर बॉडी टू एंड फ्रो मोशन स्टार्ट की न आगे न बस पैदा कीगी साउंड पैदा की फॉर एग्जांपल योर बॉडी द ओके और द से कई द टू एंड फ्रो मोशन कई to and fro motion ओके नो दी टाइम के बाद ना से पैदा कीगी और दी टाइम के बाद ना पैदा कीगी डियर स्टूडेंट साउंड बत पैदा की ओके तब सर दाम डिस्कस कोम डियर स्टूडेंट्स जी मुख्तलिफ किस्म ऑब्जेक्ट्स अलमा और आगे न जो साउंड पैदा कोमा खुदागी लॉजिक से दे रीजंस ओके नो तासु गोरे फर्स्ट एग्जांपल जे तास सर शेयर कोमा ड्रम चिकम तासु ढेर ज़्यादा वक्त है चिकम तो तासु ढेर ज़्यादा खुशहाली गई ड्रम नो ड्रम तो लगता तासु गोरे सपोज द आंसर यो ड्रम दे जो कोशिश कोम ची द ड्रम डायग्राम जोड़ कम आज उनकी जमा आठ दुम रखन दे बहरहाल जबा यो उड़ के शांति कोशिश ओकमा चिता सर द ड्रम डायग्राम दे और तासरा शेयर कम let's suppose the answer the drum okay the drum show ठीक शो और the answer the dear students drum दे और जैसे चल कोमा हम अंदाजी कम दे जो वाइब्रेशन की रावलम तास तो पता दा ड्रम सिंग वाइब्रेशन की राजी हूँ तासु काफ़ी एक्सपीरियंस दे की तासु को म्यूज़िकल साउंड्स ढेर ज़्यादा वक्ती चतम ची म्यूज़िकल साउंड्स भी नो ज़ाहिर खबर है तासु अर्ज़ई दुमर खसड़िम नहीं ची तासु पज़े बांधे वलाड़ी आगे था और म्यूज़िकल साउंड तास और ओके राजू खपल क्वेश्चन ला मतलब मुँह खुची कम फिजिक्स ते जब तासरा आगा पे डिस्कस कुम बाकी तासु खपल म्यूज़िक आगा इंजॉय कोले शई ओके नो मुँह से चल को डियर स्टूडेंट्स दामगा वाइब्रेशन के रावलु यानी ददी स्टेक पदरिया बाने दा चिकम स्टेक मादल तजोड़ को ददी पदरिया बाने मुँह दासु को दम वाइब्रेशन के रावलू और चिकल दा वाइब्रेशन के राशि नो दलता बस पैदाशी देना व पैदाशी साउंड ओके उस क्वेश्चन दा दे दा साउंड सिंग पैदाश ओके नो मतलब तासु उस सोच कवई माता पता दा तासु सोच स्टार्ट कोच दा साउंड सिंग पैदाशो देना दा साउंड चिकम वेव्स दी दा द सिंगा प्रोपिगेशन कई और द पैदा सिंग शू पहाड़ी और डायरेक्शन के दा फल प्रोपिगेशन दे स्टार्ट को द सीधी द साउंड रिप्रेजेंट कई ओके द साउंड सिंग स्टार्ट शो नो ज़ाहिर खबर अदा चिदे से स्टार्ट को वाइब्रेशन स्टार्ट को वाइब्रेशन यानी तरतराहट दी स्टार्ट को न आगे न पस पैदाशो साउंड पैदाशो ददी चिकम खाल दे या द स्किन दे
دا تاسو ته ښکاري. اوکې دا لیدر دی یا هر څه ورته تاسو ویلی شئ، دی اصل کې وایبریشن سټارټ کو نو ځکه دا ساوند پیدا شو. اوس څنګه ښایسته آواز دی خراب آواز دی نو دا به انشاءالله مونږ را روان لیکچر کې به انشاءالله ډسکس کوو. اوس صرف زمونږ انټرو ده د ساوند. یا بل اگزامپل تاسو سره زه ډسکس کوم ډیر سټوډنټس. نیکسټ اگزامپل به څه وي، تاسو کتلی وي پین. اوکې strike a pen. strike a pen یو پین دی هغه تاسو strike کو نو د هغې نه هم ساوند پیدا کېږي. پین څنګه وي نو پین داسې شکل کې وي ډیر سټوډنټس. اوکې زه ټرای کوم چې د پین ډایګرام صحیح ډرا کړم. بهرحال زه یو کوشش کوم چې تاسو ته د پین ډایګرام ډرا کړم چې ستاسو سمجھ کې راشي. اوکې آی تھنک تاسو ته پته لګېدلی وي چې پین څنګه شیپ کې مطلب یو پاټ وي، دا یو برتن دی موږ سره. اوکې دا د پین ډایګرام شو اور دلته څه شی دا هینډل شو. اوکې دا د پین هینډل شو. نو که تاسو فرض کړئ دا سټرایک کوي دا څه سره ووهئ، مثال خبره یو ماشوم دی هغه دا سټیک سره یې ووهلو داسې. اوکې نو هغې نه پس به څه چل کېږي، دې نه به څه پیدا کېږي ډیر سټوډنټس، ساوند به پیدا کېږي. اوس دوباره هم هغه کوېسچن سیم کوېسچن ساوند ولې پیدا شو نو آنسر به څه وي، بیکاز آف وایبریشن. ځکه سټرایک کېدو نه پهله خو دې ساوند نه پیدا کو او سټرایک کېدو نه پس دې ساوند پیدا کو. نو وجه څه ده چې سټرایک کېدو نه پهله ریزن دا دی نو وایبریشن د ساوند دپاره چې څومره وایبریشن سفیشنټ و هغه پهله نه پیدا کېدو اور بعد کې ولې پیدا شو، بیکاز آف وایبریشن د وجې نه ساوند پیدا شو. نیکسټ به تاسو کتلی وي بل اگزامپل تاسو سره ډسکس کوم. ښه سټوډنټس وګورئ نیکسټ اگزامپل تاسو وګورئ ربر بینډ. مثلا دا سره یو ربر بینډ دی، دا 2 ends دي A B اور د دې په منځ کې دا ما فلک کو. اوس زه څه کوم دا لږ شان ډسټرب کوم، چې کله ما د ډسټرب کو د دې نه څه پیدا شو، د دې نه ساوند پیدا شو اور دا ساوند د څه په وجه باندې پیدا شو، بیکاز آف وایبریشن. ډیر سټوډنټس داسې ډیلی لایف کې مختلف اگزامپل دي. تاسو ګیټار وګورئ د هغې چې کوم سټرنګز دي خو ښایسته شانتې اواز ترې راوځي، سریلی اواز د هغې نه پیدا کېږي بیکاز آف وایبریشن. که کور کې یو پکې لګېدلی وي د هغې نه اواز راځي، د اوبو مشین لګېدلی وي د هغې نه اواز راځي. نو د دې ټولو شاته ریزن څه شی دی، بیکاز آف وایبریشن. یا فار ایگزامپل تاسو یو ګاډی سویچ آن کوئ نو د هغې نه څه کېږي، ساوند پیدا کېږي بیکاز آف وایبریشن. یا داسې ډیلی لایف کې تاسو ته چې سم ښکاري اور هغه ساوند پیدا کېږي د هغې نه، نو د هغې به شاته وجه څه وي، بیکګراؤنډ به څه وي، بیکاز آف وایبریشن. تاسو سره زه یو نیکسټ اگزامپل ډسکس کوم. تاسو به لږ شان کنفیوز هم شئ چې دا ولې داسې وشو، خو ستاسو به کنفیوژن زه بیا اخره کې ختم کړم. ډونټ وري. Okay, suppose my simple pendulum واغستو and this is actually simple pendulum. Okay, this is bob of simple pendulum. This is what string that all inshallah ما مخکې ډسکس کړي، تاسو هغه ویډیوز وګورئ تاسو ته به کلیر شي. اوکې اوس دا سمپل pendulum ما څه چلو کو دله ما یو وایبریشن ورکو، مطلب د پهله په او پوزیشن و بیا په ا پوزیشن باندې دلته رالو واپس داسې او پوزیشن ته رالو بیکاز آف انرشیا دی سایډ ته رالو बी पॉइंट तरालो और दासी ओवरऑल दे खपल मेन पोजीशन ना आगे पीछे हरकत कई यानी वाइब्रेशन कई। उस क्वेश्चन दारे आज दी टाइम की तासु साउंड आवराई, ओके साउंड आवराई न तासु बस गोरे चे आय वाइब्रेशन शताव कनिष्ठा दे। नंबर फर्स्ट आय वाइब्रेशन शता न तासु गोरे आय वाइब्रेशन शता कनिष्ठा, यस वाइब्रेशन शता, तासु आंसर दे यस सर वाइब्रेशन शता। ओके अगर को वाइब्रेशन हुई नो बिया साउंड वाली निश्ता, साउंड वाली निश्ता क्वेश्चन दा
آیا دلته به ساوند نه پیدا کېږي؟ ډېر سټوډنټ دلته ساوند پیدا کېږي، زه دا نه یم چې نه پیدا کېږي. نو تاسو به وایئ چې بیا موږ یې اورو ولې نه؟ دا هغه ساوند دی، هغه کم ساوند دی چې هغه ستاسو رینج نه بهر دی. ډیر سټوډنټس الله تعالی انسان له د اورېدو یو خپله فریکوینسي ورکړې ده. که هغه فریکوینسي کې دننه ساوند وي نو هغه به تاسو اورئ، ادروایز بیا تاسو نه اورئ. نو دلته چې کوم ساوند پیدا کېږي هغه ستاسو فریکوینسي نه بهر دی. انشاءالله دا زموږ ټاپک هم دی. ټایپس آف ساوند کې به زه تاسو سره ډسکس کوم. انفراسونیک څه ته ویلی شي، audible frequency range اور الټراسونیک، هغې کې به ډیټیل سره خبرې کوو. خو فلحال تاسو دا یاد ساتئ چې کله 20 هرټز نه والا 20 هرټز نه 220 کیلو هرټز که دې رینج کې دننه ساوند وي نو هغه به مونږ اورو، ادروایز هغه به بیا مونږ نه اورو. که تاسو د دې د فریکوینسي وګورئ انتهایي کمه ده فریکوینسي. ټیک شو، نو ځکه مونږ ساوند شته، زه دا نه ویم چې نشته دی، مونږ دې نه انکار نه دی کړی، خو دا چونکې تاسو نشئ اورېدی، ستاسو رینج نه بهر دی. دا چې کوم آډیبل فریکوینسي رینج دی د دې نه بهر دی. امید دی تاسو به په دې باندې پوه شوي. اوکې، اوس به تاسو وایئ چې د انسان د ماوت نه اواز څنګه راوځي. آیا دلته هم د وایبریشن سټوري ده؟ یس، کم څه کې چې ساوند وي هغې بیکګراؤنډ سټوري به وي ټو اینډ فرو موشن، یعنی زما مطلب وایبریشن دی. چې کله ټو اینډ فرو موشن یا وایبریشن کېږي هلته به ساوند پیدا کېږي. نو دلته څه وي ډیر سټوډنټس، دا لیرنګس وي اور لیرنګس کې ووکل کارډز وي. هغه ووکل کارډز داسې وي، ټیک شو، چې کله انسان خبرې کوي نو هغه داسې ټو اینډ فرو موشن کوي اور د هغې د وجې نه دا ساوند انرژي پیدا کېږي. که فرض که دا ټو اینډ فرو موشن نه کوي بیا چرته هم ساوند انرژي نشي پیدا کوي. اوکې ډیر سټوډنټس، تاسو ته دا هم پته ولګېده. نیکسټ تاسو زه ډسکس کوم نیچر آف ساوند ویوز. د ساوند ویوز نیچر څنګه دی، مطلب کوم قسمه نیچر دی. نو دا یاد ساتئ، ساوند is a mechanical wave. ډیر سټوډنټس تاسو ته پته ده موږ سره ویو په دوه قسمه باندې دي، میکانیکل ویوز. ویو په دوه، یا به الکترومیګنیټیک وي اور یا به میکانیکل ویوز وي. نو په هغې کې موږ سره ساوند میکانیکل ویوز دی. وجه څه ده؟ میکانیکل دیز ویوز نیډ میډیم، دی داسې قسمه میکانیکل ویوز ته میډیم پکار دي اور ساوند ویو د میډیم نه بغیر ټریولنګ نشي کولی. نو لہذا دا موږ سره میکانیکل ویوز. بیا میکانیکل ویوز تاسو ته پته ده on the basis of vibration of particles. موږ فردر د دې کلاسیفیکیشن کړی، نو یو ته موږ وایو longitudinal waves، longitudinal waves اور بل ته موږ څه وایو transverse waves، transverse waves. اوکې، یو موږ سره longitudinal waves شو اور بل موږ سره څه ډیر سټوډنټس transverse waves. نو دا اوس موږ سره دی کې فردر په کوم کلاس کې راځي. نو دا یاد ساتئ، ساوند ویو موږ سره دی longitudinal waves. ساوند موږ سره په کوم یو ګروپ کې راځي؟ په longitudinal waves کې راځي. د هغې وجه څه ده؟ longitudinal waves دا هغه ویوز دي، مثلا موږ سره ډسټربنس په دې ډایرکشن کې دی، د ویو موږ سره ټریولنګ کوي په دې ډایرکشن کې، ٹھیک شو، اور پارټیکل څه کوي. لیټ سپوز دس از د پارټیکل آف د میډیم، دا موږ سره ډایرکشن آف ویوز، دا د ویوز ډایرکشن دی اور دا پارټیکل دی. نو پارټیکل داسې ټو اینډ فرو موشن کوي، اسیلیشن کوي. سمپل موږ داسې ویلی شو چې دا ورته اسیلیشن کوي، یا نور هم آسان کومګه دا ورته بیک اینڈ فورتھ موشن کوي، بیک اینڈ فورتھ موشن کوي. یا موږ داسې هم ویلی شو چې دا ورته پیرلل دی، دا څه شی پیرلل. نو چې کله پیرلل موشن وي د میډیم یا پارټیکل آف د میډیم یا مالیکیول آف د میډیم، نو داسې قسمه ویو ته موږ څه وایو؟ longitudinal waves. نو ساوند موږ سره longitudinal waves دی او تاسو ریزن وکړئ، ٹھیک شو.
हाँ जी। साउंड द पारा ज़रूरी चीज़ से दे डियर स्टूडेंट्स मीडियम दे। ओके। और मीडियम की मतलब कंजेक्टिव पार्टिकल्स दी लपकार दी। और अगर पार्टिकल कम कम मीडियम की न सॉलिड शो देना अलावा लिक्विड और थर्ड नंबर गैस दमसरा डिफरेंट मीडियम दी और पदी की साउंड वेव्स ट्रेवलिंग कर ठीक शो आम तौर पर जनरल क्लासिफिकेशन मुगा कहो सॉलिड की द टोरना फास्ट ट्रेवल कई और पसी लिक्विड और थर्ड नंबर गैस द जनरल क्लासिफिकेशन को शो द इंशाल्लाह भी अब हम फर्दर बमुगा ये वीडियो की डिस्कस को पर सॉलिड की कम मटेरियल की या कम सॉलिड की ज़्यादा फास्ट ट्रेवलिंग है अब बात की मुगा इंशाल्लाह तासरा डिस्कस का ओके लक्षण तासुला कंसेप्ट जोड़ो मा माइक्रोस्कोपिकली ची साउंड वेव संग पर मीडियम की ट्रेवलिंग हाँ जी तासु बिल्कुल दलता कहते शे दी टाइम के मासरा दे ट्यूनिंग फोर से शे डियर स्टूडेंट्स द लेबोरेटरी इक्विपमेंट थे तदीप दरेबानी मंग सकाउ साउंड पैदा कहो ओके चिकल द साउंड पैदा शीनो दीना प्लस साउंड जनरेशन रिस्पांसिबिलिटी चा सरदा मीडियम सरदा ओके मीडियम सरदा रिस्पांसिबिलिटी दा और मीडियम से दे डियर स्टूडेंट्स दा असल की देखे मालिक्यूल्स भी या एटम्स भी मंगा दे सिविलेशु मालिक्यूल या एटम्स भी देना पास दा गई रिस्पांसिबिलिटी दा चिदा एनर्जी संगा चिदी सोर्स ना एनर्जी रा बहरशी no आगे ना पास दा रिस्पांसिबिलिटी द मीडियम जोड़शी द मीडियम द मालिक्यूल्स या एटम रिस्पांसिबिलिटी जोड़शी न दा मालिक्यूल्स की दा खुद तेजी सर दा एनर्जी रोजी लेकिन मसलन दा मालिक्यूल शो द मीडियम और दा लेट सपोज दा एनर्जी दी से न तेजी सर राला न दा मालिक्यूल शो की दा से दबाव की कंप्रेस की न चिकला कंप्रेस शी दी द कंप्रेशन पचा बांधी वर्षी डियर स्टूडेंट्स दा असल की दी नेक्स्ट चिक मालिक्यूल भी दी बांधी दा कंप्रेशन वर्षी न द एनर्जी चाला वर्का दी मालिक्यूल वर्का और द पजरे बाने वर्का द कंप्रेशन पजरे बाने वर्का न दा खुचुन के मालिक्यूल दी न दा वापस पल जेता रातल वाड़ी न दा सूशी दा वापस दा से राशि और दा एनर्जी बेसू की मख के चिकम मालिक्यूल दी दा आगिले एनर्जी दा से वर्की दा वापस पल जेता राशि दा आगिले दा एनर्जी वर्की और दा वापस पल जेला राशि न दा शांति तासु दो किस्मा एरियाज उकाता डियर स्टूडेंट्स यो दा मतलब कंप्रेस मालिक्यूल कंप्रेस शी प्रेशराइज शी प्रेशर ज्यादा शी दलता डेंसिटी दलता ज्यादा शी और नेक्स्ट दोबारा ची दारा शी यो दा एरिया शुआ नो दी एरिया तमंग सवाई दा चिकम कंप्रेस एरिया दी तमंग वायु कंप्रेशन और दा तास फिगर की दखयम दा दे दा पार्ट में दसखाई कंप्रेशन सी सदा पार दलिकम डियर स्टूडेंट्स कंप्रेशन द पार ठीक शो ओके उस दा चिकला मख की लार्शी दा डिस्टर्बेंस दिल तरह रसीदो दलता नुशात दा सपादिशु दी एरिया तमंग वायु रेयर फैक्शन आर बाने रिप्रेजेंट को दा हगा एरिया दा चिदलता द पार्टिकल्स क्राउड कम दे दा हगा एरिया दा चिदलता द पार्टिकल्स क्राउड डीर दे डीर मालिक्यूल्स दी डीर एटम दी ठीक शो और दिलता एटम कम दी दिलता डेंसिटी ज़्यादा दा दिलता डेंसिटी कम दा दिलता प्रेशर ज़्यादा थे दिलता प्रेशर कम दे नो 10 किस्म सिचुएशन मुझ सर जोड़ी बिया दिलता प्रेशर ज़्यादा शो दिलता कम शो बिया दिलता दोबारा दा चिकम डिस्टर्बेंस थे दा कंप्रेशन दा खुमख के रवान दे ठीक शो दा दिलता रवर से द कंप्रेशन नो दी शात से जोड़ शो रेयर फैक्शन दा शांति दा कंप्रेशन मख के लाड़ो दिलता रवर से दो दिलता शात से जोड़ शो नो दी तम वायु रेयर फैक्शन दा शांति मुसरा कंप्रेशन रेफेक्शन जोड़ेगी और साउंड एनर्जी सीखेगी मख के ट्रांसफ़र की ठीक शो डियर स्टूडेंट्स न फर्स्ट का साउंड डिटेक्टर वी अगर बे डिटेक्ट की अदरवाइज दा बरावान वी और द देना बा एब्जॉर्प्शन की दे मालिक्यूल की आखिर दा चिदा एनर्जी बा पतली मालिक्यूल की सोशी डिस्ट्रीब्यूट शी दा बा अल्टा मौजूद वी दया सा डियर स्टूडेंट्स लाभ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी में दसोई एनर्जी
न ज़ाया करेगी, न डिस्ट्रॉय करेगी, दम दे मालिक्यूलों की मौजूदगी। ओके, हो इंटेंसिटी बेसिकली कमेगी। उस क्वेश्चन दारे सर दिल चिकम दा एटम्स दी दा दी कंप्रेशन की कम एटम्स दी आए दा मख के रवान दी दा एटम नो दा याद से दी डियर स्टूडेंट्स दा मख के नजी एटम्स पखपल जेबान दी आगे पीछे हरकत कई, बैक एंड फोर्थ हरकत कई, हो मख के दा न ट्रांसफ़र की न मख के ट्रांसफ़र की सो मख के सिर्फ ट्रांसफ़र की एनर्जी, एनर्जी ट्रांसफ़र की। ठीक शो आर से मतलब दे दगलता आर मतलब दा दे रेयर फैक्शन, ये तमगा रेयर फैक्शवाई रेयर फैक्शन यानी लेस डेंसिटी भी दगलता चिकम लेस डेंसिटी एरिया द रेयर फैक्शन चिकम देखिए ग्रेटर डेंसिटी एरिया द ग्रेटर डेंसिटी एरिया आवेदन सवायु rarefaction. Note that the microscopic behave show atom to atom the vibration या द साउंड सिंगर ट्रांसफ़र की नो इंशाल्लाह मख की वीडियो की बता सर डिस्कस को साउंड डिटेक्ट की सिंगा और साउंड द पारा ज़रूरी सीजुना सशेगी नो अब बता सर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो की डिस्कस को। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग।